मैक्रोमीडिया के इस सेशन के अंदर हम लोग अपने पिछले प्रोजेक्ट से रिलेट एक छोटा सा असाइनमेंट और बनाने की कोशिश करेंगे। इस प्रोजेक्ट के अंदर हम 2 से ज्यादा लेयर्स के ऊपर डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स को एनिमेट देने का तरीका डिस्कस करेंगे। तो मैं एक छोटा सा गेम से रिलेट डेमो जो है वो यहाँ पर क्रिएट करूंगा और इसमें मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि 2 या 2 से ज्यादा फ्रेम्स पर अगर डिफरेंट ऑब्जेक्ट यूज किए जाएं तो उसके लिए हमें किस तरह से काम करना होगा। तो इसके लिए मैं सबसे पहले लेयर 1 पर डबल क्लिक करके इसका नाम लाइक बॉर्डर रख देता हूं और अपने टूल्स में से लाइन टूल को मैं सेलेक्ट करता हूं जिसकी शॉर्टकट है N और पेज के टॉप पर एक स्मॉल लाइन जो है वो मैं क्रिएट कर देता हूं। लाइन को क्रिएट करने के बाद हम मूव का टूल सेलेक्ट करेंगे जिसकी शॉर्टकट है V और अपने लाइन को हम सेलेक्ट करेंगे, प्रॉपर्टी में जाएंगे और यहां से बेसिकली हम लाइन का कलर, लाइन की थिकनेस और लाइन स्टाइल को डिफाइन करेंगे। तीनों काम कंप्लीट करने के बाद हम अपनी प्रॉपर्टी को मिनिमाइज करेंगे और देखेंगे कि हमारे पास लाइन पर वो तमाम ऑप्शंस अप्लाई हो गए। इसके बाद हम कीबोर्ड से F8 बटन प्रेस करेंगे। F8 बटन बेसिकली इंसर्ट की फ्रेम। हम अपनी इस ऑब्जेक्ट को ग्राफिक के अंदर कन्वर्ट करेंगे और इसका नाम हम बॉर्डर रख देते हैं। ओके करते हैं, ये हमारा ऑब्जेक्ट तैयार हो गया। इसी तरह की बॉर्डर मुझे पेज के बॉटम पे चाहिए तो इसके लिए मैंने Ctrl+C कॉपी, Ctrl+V पेस्ट किया। पेज के सेंटर पे एक बॉर्डर आ गई जिसको मैंने ड्रॉप कर दिया लाइक पेज के बॉटम पे। इसके बाद हम एक और लेयर अपनी सेलेक्ट करते हैं और इस लेयर पर हम एक नाम दे देते हैं लाइक प्लेयर 1। प्लेयर 1 के लिए हम एक रेक्टेंगल टूल की मदद से एक सिंपल स्टिक ड्रॉ करते हैं। एरो का टूल सेलेक्ट करते हैं लाइक V और डबल क्लिक करके अपने ऑब्जेक्ट के कलर और उसकी लाइन के कलर को सेम कर देते हैं। कीबोर्ड पे F8 बटन प्रेस करते हैं और इसे ग्राफिक में कन्वर्ट करके इसका नाम रख देते हैं प्लेयर 1। ओके करते हैं, ये हमारी पहली लेयर प्लेयर 1 की स्टिक तैयार हो गई। इसके बाद हम एक और लेयर क्रिएट करते हैं, इसका नाम लेयर 2 रखते हैं और रेक्टेंगल टूल की मदद से ऑपोजिट डायरेक्शन पर एरो टूल की मदद लेकर इसको डबल क्लिक करते हैं और इसके कलर को हम यहां से चेंज कर देते हैं। कीबोर्ड से F8 बटन प्रेस करने से इसे हम ग्राफिक में कन्वर्ट कर देते हैं और इसका नाम प्लेयर 2 रख देते हैं। एक और लेयर क्रिएट करते हैं, इसका नाम हम बॉल रख देते हैं और सर्कल टूल की मदद लेकर पेज के सेंटर पर एक स्मॉल बॉल क्रिएट करते हैं और उसका कलर हम लाइक येलो रख देते हैं। F8 बटन प्रेस करके उसे ग्राफिक में कन्वर्ट करते हैं और इसका नाम बॉल रख देते हैं। इस तरह से हमारे तमाम रिक्वायर्ड ऑब्जेक्ट हमने यहाँ पर सिंपल ड्रॉ कर दिए। अब होगा ये कि ये बॉल बेसिकली दोनों डायरेक्शंस की तरफ जाएगी और हमारे ये दोनों प्लेयर्स हमारी इस बॉल को सेव करेंगे, बाहर जाने से रोकेंगे। तो ऐसा करने के लिए अब मैं इन फ्रेम्स के ऊपर काम शुरू करूंगा। सबसे पहले हम चूंकि मिड पॉइंट से स्टार्ट करें, अपनी बॉल हमारी सेंटर में है, इसलिए मैं फ्रेम 5 पर जाकर चारों हमारी फ्रेम को सिलेक्ट करते हैं। चारों फ्रेम को सिलेक्ट करने का तरीका ये होगा कि आप किसी भी टॉप फ्रेम पर क्लिक करके रखें और अपना क्लिक प्रेस करके रखेंगे और डाउन साइड नीचे की तरफ आ जाएंगे। इस तरह से चारों फ्रेम्स जो है वो सिलेक्ट हो जाएंगी। कीबोर्ड से F6 बटन प्रेस करेंगे जो कि इंसर्ट की फ्रेम कहलाता है। F6 बटन प्रेस करने के बाद आप देखें कि इस वक्त यहाँ पर मौजूद तमाम ऑब्जेक्ट्स हमारे सेलेक्ट हो गए।
تو ان کو ڈی سلیکٹ کرنے کے لیے ہم خالی جگہ پر، پیج پر یہ جو خالی جگہ موجود ہے، کہیں بھی ہم کلک کریں گے یہ تمام آپشنز جو ہے وہ ڈی سلیکٹ ہو جائیں گے. اپنی بال کو سلیکٹ کر کے ہم اسے ایک ڈائریکشن کی طرف لے جائیں گے جہاں پر ہمارا پلیئر 1 ہماری بال کو بیسکلی سیو کرنے کی کوشش کرے گا. اس کے بعد فریم 15 پر جا کر چاروں لیئر کو ہم سلیکٹ کریں گے اور اگین ہم F6 بٹن پریس کریں گے. اپنے سرکل کے آبجیکٹ کو اپوزٹ ڈائریکشن کی طرف لے جائیں گے جہاں پر ہمارا پلیئر 2 ہماری اس بال کو سیو کرے گا. اس کے بعد فریم 25 پر F6 بٹن پریس کیا. اب یہ بال اپوزٹ ڈائریکشن میں جا رہی ہے اور ہمارا پلیئر 1 اس کو سیو کر رہا ہے. اب چونکہ مجھے نیکسٹ اپنا پلیئر اپنی بال بارڈر پہ ٹچ کرنی ہے، اس لیے اب میں 5 فریمز کا سٹیپ لے رہا ہوں اور فریم 30 پہ جا کر F6 بٹن پریس کیا اور اپنی اس بال کو بارڈر سے ٹچ کیا اور فریم 35 پر آ کر اگین ان چاروں لیئرز کو ہم نے سلیکٹ کیا، فریمز کو ہم نے سلیکٹ کیا، کی بورڈ سے F6 بٹن پریس کیا اور بال کو میں اپوزٹ ڈائریکشن میں لے جاتا ہوں جہاں پر ہمارا پلیئر اس کو سیو کرے گا. اگین یہ بال بارڈر سے ٹچ ہوگی اور اپوزٹ ڈائریکشن کی طرف جائے گی. ایسا کرنے کے لیے میں نے فریم 40 پر چاروں کو سلیکٹ کر کے F6 بٹن پریس کیا اور بال کو اپوزٹ ڈائریکشن پہ لے جا کر بارڈر سے ٹچ کیا اور فریم 45 پہ جا کر F6 بٹن پریس کیا جہاں پر بال اپوزٹ ڈائریکشن کی طرف گئی جہاں پر ہمارے پلیئر نے اس کو سیو کیا. اب ہم کنٹینیوشن میں جتنے بھی سٹیپس آگے تک لے جانا چاہیں اتنا ہم آگے لے جاتے ہیں. فریم 55 پر آ کر پلیئر 2 نے بال کو لاس کر دیا، تو اس کے لیے میں بال کو اپوزٹ ڈائریکشن میں لے جا کر پیج کے باہر لے جاتا ہوں اور ہمارے پلیئر کو کی اسٹک کو تھوڑا سا اوپر لے جاتا ہوں. اب یہ تمام اینیمیشنز بیسکلی ورک تو کر رہی ہیں لیکن اس کے بیچ میں آبجیکٹس جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرتے ہوئے ہمیں اینیمیٹ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. تو ایسا کرنے کے لیے میں ان تمام لیئرز پر رائٹ کلک کر کے کریٹ موشن کروں گا جس پر مجھے اینیمیشن کریٹ کرنی ہوگی. ہم بارڈر کی لیئر پر رائٹ کلک کر کے اینیمیشن کریٹ نہیں کریں گے، کریٹ موشن نہیں کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ہمیں بارڈر کو موشن نہیں دینا، کسی قسم کی اینیمیشن اس پہ کریٹ نہیں کروانی ہے. اس لیے بارڈر کی فریمز کو یا لیئر کو چھوڑ کر باقی تینوں لیئرز پر ہم رائٹ کلک کر کے کریٹ موشن ٹوئن کریں گے. کریٹ موشن ٹوئن کرنے کے بعد اب اگر میں اس کو پلے کرنا چاہتا ہوں تو میں انٹر بٹن کی بورڈ سے پریس کرتا ہوں اور میں دیکھ سکتا ہوں کہ میری بال کس طرح سے بیسکلی ورک کر رہی ہے. اور اگر اسی مووی کو مجھے فل اسکرین پر دیکھنا ہے تو کی بورڈ سے ہم کنٹرول انٹر بٹن پریس کرتے ہیں اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری بال جو ہے وہ بیسکلی کس طرح سے ایک جگہ سے دوسری جگہ ورک کر رہی ہے اور لاسٹ میں کس طرح سے ہمارے پلیئر نے اس بال کو لاس کر دیا. تو اس اینیمیشن کو آپ جتنا لیندی کرنا چاہیں، جتنا ڈیٹیل میں بنانا چاہیں اتنا ڈیٹیل میں آپ بنا سکتے ہیں. اس پوری اینیمیشن کا جو مین مقصد ہے وہ لاسٹ ہمارے پروجیکٹ سے ریلیٹ ہے اور یہاں پر یہ انڈرسٹینڈنگ دینا ہے کہ بیسکلی اگر فلیش میں 2 سے زیادہ لیئرز پر کام کرنا ہو تو اس کی ٹیکنیک کیا ہوگی.